बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उठो मुसलमानों, अपने मुकद्दर जगा लो, नमाज अदा करके अपने अल्लाह को मना लो। खुल के देख चश्म दिल, आता है लुत्फ क्या नमाज में, हर तरफ आता है नजर नूरे खुदा नमाज में। मेरे दोस्तों, मेरे बरखुरदारों, उठो, नवाफल अदा कर लो। फराइज की पाबंदी तकबीर उला के साथ किया करो। फिर अल्लाह की मेहरबानी से आप ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तो हर लिहाज से आप तंदुरुस्त और तवाना रहेंगे। तो नमाज पढ़ने के बाद बरखुरदारो या मानेओ, अल्लाह के नामों का विर्द किया करो। फिर आप जो भी काम करेंगे इंशाअल्लाह ताला, जो अपनी मर्जी से करेंगे, जो आपकी तबीयत चाह करेगी, अल्लाह वो काम पूरा कर देगा। अगर आप अल्लाह के नामों का विर्द किया करेंगे बाकायदगी से, तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ा करेंगे, नवाफल की कसरत करेंगे, सुन्नतों का बाकायदा एहतमाम किया करें। अगर आप सुन्नतों में सुस्ती करेंगे, खास तौर पर असर और इशा छोड़ते हैं, अक्सरियत देखा है, तजर्बे में बात आई है कि सुन्नतें छोड़ देते हैं, सिर्फ फर्ज अदा करते हैं। क्या ये अल्लाह से मोहब्बत है कि रुकू और सजूद की कमी करते हैं? इससे फिर सेहत भी खराब हो जाती है। दोस्तों, बरखुरदारों, अगर ये नवाफल सुन्नतें फराइज की पाबंदी करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह और अल्लाह के हबीब से मोहब्बत होगी। तो वैसे भी ये देखो, ईद मिलादुल नबी का महीना, दुरूदो सलाम की कसरत, यायुल्लाज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, कुरान की आयत पर गौर किया करो। अल्लाह हुक्म दे रहा है कि दरूद भी पढ़ो तो सलाम भी पढ़ो। तो हम दरूद पाक पढ़ते हैं तो सलाम पढ़ने से हिचकिचाते हैं। ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। अल्लाह हुक्म दे रहा है कि सलाम भी पढ़ो। नमाज में पढ़ते हैं ना, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, तो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, दोनों का एक ही मतलब है। तो मेरे दोस्तों, मेरे बरखुरदारों, नमाज आंखों की ठंडक है, तो दरूद सलाम भी मोहब्बत का बायस बनता है। सिर्फ एक दफा ही पढ़ लेना ये काफी है। कितना काफर, कितने गुनाह, काफर की माफी है? कोई काफर की माफी है बरखुरदारों? लेकिन जब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह हो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, एक दफा, बस एक दफा पढ़ लेता है दिल से कि भाई मुसलमान होने लगा हूं, तो वो मुसलमान हो जाता है। उसकी गंदगी, उसकी पलीदी, उसकी काफरी दूर हो जाती है ना। तो ये सिर्फ एक दफा पढ़ेगा, मुसलमान तो हो जाएगा, लेकिन सारी उम्र फिर खामोश रहे। ऐसे ही अगर एक दफा अस्सलामु अलैका या नबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सिर्फ एक दफा कहे तो बात ठीक है, उसके बाद सलाम छोड़ दे। दोस्तों बरखुरदारों,
اس کو باقاعدگی سے ادا کیا کرو اور کثرت کیا کرو۔ اگر قبر میں پہچان کرنی ہے، قیامت والے دن اگر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی معافی کا معاملہ اللہ کے سامنے پیش کرنا ہے تو اس وقت نفسا نفسی پکارو۔ کتنا اللہ کو پکارتے ہو؟ پکارتے رہیں گے سب نبی، سب ولی، ہر انسان، لیکن اللہ سنے گا قیامت والے دن کسی کی؟ کن کے پاس جانا پڑے گا؟ قیامت والے دن بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہی جانا پڑے گا۔ پھر قیامت کا منظر یاد کر لیا کرو، قبر کا منظر یاد کر لیا کرو کہ پہچان تب بھی ہوگی جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق ذہن بھی صاف کرو گے اور درود و سلام کی کثرت بھی کرو گے، تب اللہ بات سنے گا۔ حکیم صاحب فرمایا کرتے تھے جتنی مرضی خوبصورت تحریر کر لو خط و کتابت میں، خوبصورت الفاظ کا چناؤ کرو، خوبصورت تحریر کرو، لکھائی خوبصورت ہو، لیکن جب ایڈریس چھوڑ دیں لکھنا، کیا وہ پہنچے گا خط؟ کیا وہ تحریر خوبصورت پہنچے گی؟ ایسے ہی جب تک درود و سلام کی کثرت کریں گے، پڑھ لیں گے، تب اللہ ہماری دعائیں سنتا ہے، وگرنہ ہماری دعائیں ہوا میں لٹکی رہتی ہیں۔ اللہ کے پاس اس وقت پہنچیں گی ہماری دعائیں جب درود و سلام پڑھا جائے۔ یہ ہے ڈریس کی صاحب فرمایا کرتے تھے یہ اوپر پتہ لکھے گا تب پھر پہنچے گا۔ تو اس لیے دوستو برخوردارو درود و سلام کی کثرت کرو۔ یہ عید میلاد النبی کا مہینہ ہے، خوشیاں مناؤ، آپ جیسے بھی خوشی کر سکتے ہیں کریں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔